बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों और बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी मुहर्रमुल हराम के हवाले से सवालात और जवाबात की सीरीज़ वीडियोज़ चल रही हैं। अगर आपके कुछ सवाल रह गए हैं जो आपने नहीं पढ़े और नहीं सुने तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक्स दिए गए हैं, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। आज का हमारा सवाल है, वहाबी देवबंदी आम तौर पर कहते हैं कि यजीद ने अगरचा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शहीद करवाया मगर वो जन्नती है, इसलिए कि बुखारी शरीफ में हदीस है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का पहला लश्कर जो कुस्तुनतुनिया पर हमला करेगा वो बख्शा हुआ है और कुस्तुनतुनिया पर पहला हमला करने वाला यजीद है, लिहाजा वो बख्शाया हुआ पैदाइशी जन्नती है। तो वहाबियों देवबंदियों की इस बकवास का जवाब क्या है? तो इस जवाब में मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, यजीद पलीद जिसने मस्जिद नबवी और बैतुल्लाह शरीफ की सख्त बेहुरमती की, जिसने हज़ारों सहाबा कराम व ताबईन ने आज़म रहमतुल्लाह अलैह का बेगुनाह कत्ल आम किया और जिसने मदीना तैयबा की पाक दामन ख़वातीन को 3 शबाना रोज़ अपने लश्कर पर हिलाल किया और जिसने फरजंद रसूल जिगर गोशा बतूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को 3 दिन बेआबो दाना रख कर प्यासा ज़बा किया। ऐसे बदबख्त और मरदूद यजीद को जो लोग बख्शाया हुआ पैदाइशी जन्नती कहते हैं और सबूत में बुखारी शरीफ की हदीस का हवाला देते हैं, वो अहले बैत रिसालत के दुश्मन खारजी और यजीदी हैं। इन बातिल परस्त यजीदियों का मकसद ये है कि जब यजीद की बख्शिश और इसका जन्नती होना हदीस शरीफ से साबित है तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ऐसे शख्स की बैयत ना करना और इसके खिलाफ अलम जहाद बुलंद करना बगावत है और सारे फितना व फसाद की जिम्मेदारी इन्हीं पर है। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। वहाबी देवबंदी यजीद पलीद के जन्नती होने की मुताल्लिक जो हदीस पेश करते हैं उसके असल अल्फाज ये हैं। बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का पहला लश्कर जो कैसर के शहर कुस्तुनतुनिया पर हमला करेगा वो बख्शा हुआ है। तो अल्लाह के महबूब दानाए खफाया गजूब जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान हक है, लेकिन कैसर के शहर कुस्तुनतुनिया पर पहला हमला करने वाला यजीद है। वहाबियों और देवबंदियों का यह दावा गलत है, इसलिए कि यजीद ने कुस्तुनतुनिया पर कब हमला किया उसके बारे में 4 अक़वाल हैं। 49 हिजरी, 52 हिजरी और 55 हिजरी, जैसा कि कामिल इब्न असीर जिल्द सोम सफ़ा 131, बदाया निहाया जिल्द हशतम सफ़ा 32, ऐनी शरह बुखारी जिल्द 4 दोहम और असाबा जिल्द अव्वल सफ़ा 405 में है। साबित हुआ कि यजीद 49 हिजरी से 55 हिजरी तक कुस्तुनतुनिया की किसी जंग में शरीक हुआ, चाहे सिपा सलार हो रहा हो या हज़रत सुफियान बिन औफ और वो मामूली सिपाही रहा हो, मगर कुस्तुनतुनिया पर इससे पहले हमला हो चुका था जिसके सिपा सलार हज़रत अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद थे और उनके साथ हज़रत अबू अयूब अंसारी भी थे।
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسا کہ ابو داؤد شریف کتاب الجہاد صفحہ 340 کی حدیث سے ظاہر ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال 46 ہجری یا 47 ہجری میں ہوا، جبکہ بدایہ نہایہ جلد 8 صفحہ 31، کامل ابن اسیر جلد سوم صفحہ 229 اور اسد الغابیہ جلد سوم صفحہ 440 میں ہے۔ معلوم ہوا کہ آپ کا حملہ قسطنطنیہ پر ہجری 46 اور 47 سے پہلے ہوا، اور تاریخ کے معتبر کتابیں شاہد ہیں کہ یزید قسطنطنیہ کی ایک جنگ کے علاوہ کسی میں شریک نہیں ہوا، تو ثابت ہو گیا کہ حضرت عبد الرحمن نے قسطنطنیہ پر جو پہلا حملہ کیا تھا یزید اس میں شریک نہیں تھا۔ تو پھر حدیث اول یزید داخل نہیں ہوا، اور جب وہ داخل نہیں تو اس حدیث کی بشارت کا بھی وہ مستحق نہیں، اور چونکہ ابو داؤد شریف صحاستہ میں سے ہے، اس لیے عام کتب تاریخ کے مقابلہ میں اس کی روایت کو ترجیح دی جاتی ہے۔ یہ بات حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال اس جنگ میں ہوا کہ جس کا سپہ سالار یزید تھا، تو اس میں کوئی خلجان نہیں، اس لیے کہ قسطنطنیہ کا پہلا حملہ جو حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرگردگی میں ہوا، آپ اس میں شریک رہے، اور پھر بعد میں جب اس لشکر میں شریک ہوئے کہ جس کا پہلا سالار یزید تھا، تو قسطنطنیہ میں آپ کا انتقال ہو گیا، اس لیے کہ قسطنطنیہ پر متعدد بار اسلامی لشکر حملہ آور ہوا ہے۔ اور اگر یہ تسلیم بھی کر لیا جائے کہ قسطنطنیہ پر پہلا حملہ کرنے والا جو لشکر تھا اس میں یزید موجود تھا، پھر بھی یہ ہرگز ثابت نہیں ہوگا کہ اس کے سارے کرتوت معاف ہو گئے اور وہ جنتی ہے، اس لیے کہ حدیث شریف میں یہ بھی ہے جب دو مسلمان آپس میں مصافحہ کرتے ہیں تو جدا ہونے سے پہلے ان دونوں کی بخشش ہو جاتی ہے۔ اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو ماہ رمضان میں روزہ دار کو افطار کروائے اس کے گناہوں کے لیے مغفرت ہے۔ اور سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہ بھی ہے کہ روزہ وغیرہ کے سبب ماہ رمضان کی آخری رات میں اس امت کو بخش دیا جاتا ہے۔ لہٰذا اگر وہابیوں دیوبندیوں کی بات مان لی جائے تو ان احادیث کریمہ کا یہ مطلب ہوگا کہ مسلمان سے مصافحہ کرنے والے، روزہ دار کو افطار کروانے والے اور ماہ رمضان میں روزہ رکھنے والے سب بخشے بخشائے جنتی ہیں۔ اب اگر وہ حرمین طیبین کی بے حرمتی کریں، معاف کعبہ شریف کو معاذ اللہ کھود کر پھینک دیں، معاف مسجد نبوی میں غلاظت ڈالیں، معاف ہزاروں بے گناہ کو قتل کر ڈالیں، معاف یہاں تک کہ اگر سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر پاروں کو 3 دن کا بھوکا پیاسا رکھ کر ذبح کر ڈالیں تو وہ بھی معاف، اور جو چاہیں کریں سب معاف، نعوذ باللہ من ذالک۔ خدا عز و جل یزید نواز وہابیوں دیوبندیوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور گمراہی و بد مذہبی سے بچنے کی توفیق رفیق بخشے۔